संजा तयम्मुम ही कर ले, यानी कुछ ना कुछ एहसास हो जाए कि मैं थोड़ा सा पाक होकर सो रहा हूँ। दीवार जो पास है उस पर हाथ लगाए, मुंह पर फेर ले, यहाँ पर इतना ही तयम्मुम। इसलिए कुछ ना कुछ जो मुसलमान के ذہن में होना चाहिए कि हमें ताहिर और पाक रहना चाहिए। गुस्ल नहीं तो तयम्मुम, वुज़ू और इस्तिंजा ये भी नहीं तो तयम्मुम बिल्कुल कुछ ना करे जायज वो भी है, सुबह उठ कर नहा ले। ठीक है। मौलाना एक इमाम साहब मगरिब की नमाज पढ़ा रहे थे, पहली रकत के अंदर उन्होंने जाहरी किरात की, जबकि दूसरी रकत के अंदर साहबन वो भूल गए कि मैं इमाम हूं। उन्होंने सिर्री तौर पर अपनी किरात करके अल्लाह अकबर कह के मुक्तदियों को भी रुकू के अंदर ले गए। तो इस हालत के अंदर इमाम और मुक्तदियों की नमाज का क्या हुक्म है? नमाज ठीक है, कोई सईदा साहब का कोई नहीं, कोई नहीं। ये भी जो है ना कि जाहरी में खामोशी से पढ़ा जाए या खामोश नमाज में ऊंचा पढ़ा जाए तो सईदा साहब है, कोई दलील नहीं है। बहुत अच्छी बहस की है इमाम इब्न हज़म ने अल-मुल्ला में, और कई सहाबा किराम का बताया कि वो ज़ोर असर में भी ऊंची पढ़ लेते थे। ये कोई ऐसा मसला नहीं, आम तरीका वही है, मगर इसके उल्ट भी अगर किसी ने कर लिया ना सईदा साहब कोई नहीं, नमाज दुरुस्त है। अच्छा मौलाना, इसके साथ एक और सवाल है कि एक दिन इमाम साहब ने किरात शुरू करने से पहले जैसे दुआएं आपने बात पूछी, उसमें ये बात भी काबिल तवज्जो कि वो मुफ्ती इतनी देर चुप कर रहे रुकू जाने तक। जब उन्होंने देखा था इमाम साहब ऊंची नहीं पढ़ रहे तो वो सुभान अल्लाह कहते, या सुभान अल्लाह से भी इमाम को समझ नहीं आती थी तो ऊंची आवाज से अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कर देते, कुछ इशारा तो करते, चुप ही रहे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। और वो बात ये करनी थी कि मैं बहुत परेशान हूँ। मैं पाकिस्तानी सिंगर मैं नात ख्वाह हूँ। जी जी माशाअल्लाह। मैं नात पढ़ता हूँ नबी पाक की। तो अब ये है कि मेरे बालों का बहुत मसला है। मेरे बाल जो है ना सर के, हाँ हाँ, ये खुश्की सिकरी और कोई और भी वजह हो सकती है, उसकी वजह से मेरे बाल बहुत गिरते हैं। हाँ हाँ, क्योंकि मैं हाल ही में दुबई गया था नात खानी में। जी माशाअल्लाह। तो उधर गया था तो उधर का पानी को मुझे रात नहीं आई, ये मसला हो गया या कोई और मसला है, मेरा ना बालों का मसला है। तो वो मैंने आपको बताना था कि इसका कोई हल। अल्लाह ताला आपकी नात खानी का अजर आपको दे, बहुत अच्छी बात है। सरकार की नात से बढ़कर बहुत कौन सा अमल है, मगर आप जानते हैं ना कि हम यहाँ ना कोई हम में से तबीब है ना डॉक्टर है, ये तो आपको किसी की तरफ रुजू करना चाहिए। इंशाअल्लाह कुछ तबीब मिल जाएगा जिससे ना आपके बालों का मसला हल हो जाएगा। वजह कोई ऐसी होगी। मैंने इस मसले के लिए नहीं आपको फोन किया कि आप मुझे कुछ दवाई का बताएं, मैंने इसलिए किया कि आप मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेवा हैं, उनके बस उनके सदके में आप दुआ करें। क्योंकि जी बिल्कुल ये करेंगे, ये आपकी जो ख्वाहिश है बिल्कुल मुबारक है। हम दुआ करें, हम हमारे भाई हैं और बड़े अच्छे भाई हैं कि रसूल करीम अलैहि सलाम की मदद सनाई करते हैं। इससे बेहतर मोमिन के लिए क्या बात है। अल्लाह इसकी आपको और तौफीक दे, कबूल फरमाए। हम आपके लिए दुआ करें, अल्लाह आपको शिफा दे, ये बीमारी जो है इससे निजात पाए आप। अल्लाह मशफे, अल्लाह मशफे, अल्लाह मशफे, शिफा दे अल्लाह पाक तेरे नबी। तो आप किसी दिन आए ना हमारे प्रोग्राम में और लाइव नात पढ़ें, फिर इंशाअल्लाह वल अजीज हमें बहुत खुशी होगी। शरीफ सुनाए। अल्लाह आपकी जिंदगी करे। आपके हम ऐसे बुजुर्ग हम सदी में पैदा होते हैं, आपकी चेहरा कर मुझे बस दुआ लेने की सबकत हासिल हुई है। आप आए ना किसी दिन इंशाअल्लाह। अगर आप कहते हैं तो जी जी चलिए, अगर आए तो उन्होंने नात पढ़नी है, सुनेंगे इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह ठीक है। आप जाहरी नमाज के बारे में बता रहे थे कि पीछे जो मुक्तदी हैं उनको लुकमा देना चाहिए था कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा एक और सवाल है मौलाना कि इमाम साहब ने किरात फातिहा से शुरू करने की बजाय दुआए इफ्तिफ्ताह जो है उसको बुलंद आवाज से पढ़ दिया, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका। चलो इस बारे में हमारे पास नमूना मौजूद है। सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पढ़ते ही जब नमाज पढ़ते थे सही मुस्लिम में तो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका को ऊंची पढ़ते। उलमा ने जो चीजें बताई ना कि कई काम तालीम के लिए करने पड़ते हैं, लोगों को सिखाने के लिए। मदीना शरीफ में लोग दुआए इफ्तिताह जो है सुबहानक अल्लाहुम्मा छोड़ गया जी। ये इमाम मालिक की मदद में कोई नहीं, उन्होंने जब मस्जिद नबी में देखा कोई नहीं पढ़ता तो मस्जिद नबी के अमल को बहुत तरजीह देते हैं। उनका यही तरीका भी मालकी का जमात होगी ना, अल्लाह अकबर अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए हज़रत उमर फिर ऊंची पढ़ते रहे। जी अस्सलाम वालेकुम। पता लगे कि ये नमाज में है तो कोई बात नहीं, ऊंची भी अगर इमाम ने किसी वक्त पढ़। जी अस्सलाम वालेकुम।
یعنی اونچی دعائے استفتاح پڑھی جا سکتی ہے. حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ دونوں کے بارے میں اعوذ اونچی پڑھتے تھے نماز میں، اعوذ باللہ من الشیطان جہر سے پڑھتے تھے. مولانا اتفاق سے یہ دونوں سوالات میرے ساتھ ہی پیش آئے ہیں کہ میں نے مغرب کی نماز پڑھائی اور دوسری رکعت میں جہری قرات بھول گیا، اور یہ بھی ایسا ہوا کہ ایک دن نماز شروع کی تو ذہن کے اندر ہوتا ہے کہ ہم نے دعائے استفتاح پڑھنی ہے، میں نے باواز بلند پڑھ دی. وہی بات ہے، سب ٹھیک درست، مطلب اس میں بالکل جائز ہے. جزاکم اللہ. کا کوئی بات نہیں، اونچی آستہ کی کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہی ٹھیک ہے. چلے مولانا، اس ماہ محرم کے حوالے سے ایک سوال ہمارے پاس آیا ہے کہ چونکہ اس ماہ محرم کے اندر ایک بہت ہی عظیم الشان قربانی اور شہادت دی گئی امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، تو اس حوالے سے بھائی کا سوال یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑے وقت کے اندر مختصراً شہادت حسین کے حوالے سے اور اس حوالے سے کیا پیغام ہے امت مسلمہ کے لیے، ہماری رہنمائی ضرور فرمائیں. یہ موضوع تو بڑا نقطہ توحید آ تو سکتا ہے، تیرے دماغ میں بت خانہ ہو تو کیا کہیے. اب مسلمان اس مشن سے چونکہ غافل ہو گئے جو امام علیہ السلام کا تھا، اس لیے یہ بات سمجھ نہیں سکتے. ان کو کہنے والے کا ایک سیاسی بات تھی. اب اس سے زیادہ زہریلا فکرہ اسلام میں کوئی نہیں کہ کہا جائے سیاسی. بھائی سیاسی تو دین ہے، جس دین میں سیاست نہیں ہے، ملک کے نظام کے بارے میں کوئی خیال نہیں ہے، وہ کون سا دین ہے؟ وہ عیسائیت ہو سکتی ہے، بدھزم ہو سکتا ہے، اسلام نہیں ہو سکتا. اسلام کی بنیاد ہی یہی ہے کہ رسول اللہ کے بعد خلافت ہونی چاہیے، ایسے حکمران چاہیے جو قرآن و سنت کے تحت حکومت کرے. اب جب مسلمان بھول گئے اس بات کو، یہ کہتے ہیں نہیں دین آ گیا، سیاست آ گیا، انہیں امام حسین علیہ السلام کیسے سمجھ آیا؟ انہوں نے جو کچھ کیا وہ تا خلافت قطع استبداد کر ڈکٹیٹرشپ اور آمریت کی جڑ کاٹ دی ہے کہ اسلام میں یہ کفر سے کم نہیں ہے. یقین جانے میں سخت کلمہ نہیں بول رہا، شرک کہ کوئی شخص اپنے حکم چلانا شروع کر، بندہ ہوتے ہوئے طاغوت بن جائے. بہت میں جو کہتا ہوں کوئی یہاں ایسا نہیں کر سکتا، اگر کرے گا شیطان ہے طاغوت، اور جو اس کا حکم مانے گا بت پرست. اللہ کے ہاں جو دین ہے اس میں ہے کہ حاکم جو ہے وہ اللہ کے قانون کے تحت. اس لیے جب اس سے حکومت نے جان چھڑائی، کیوں خلافت رشتہ از قرآن گسے، حکومت نے جب قرآن سے تعلق توڑ لیا کہ نمازیں روزے ہوتے رہیں گے، حکومت شریعت کی پابند نہیں ہے. تاکہ کیوں خلافت رشتہ از قرآن گسے، حریت را غیر اندر کام رہے. ایک تو دین و سیاست کو الگ کیا، اور دوسرا آزادی کے گلے میں زہر کے قطرے ٹپکا دیے کہ بولنے نہیں جائے، جو بولے گا سر اڑا دیا جائے گا. اب یہی نعمت تھی جو حضور دے کر گئے تھے. اسلام اور کیا ہے؟ نماز روزے کا نام، آزاد ہو ہر شخص. بے شک وہ غلط کہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ممبر پر ٹوکے گئے، کہاں سے لمبی آپ نے یہ قمیص لیا، اور مطمئن کرنا پڑے کہ بیٹے کی ملاقات. یہاں زبان بند کر دینا اس سے بڑا ظلم ہی انسانوں پر کوئی نہیں. اور یہاں تو مجھے لطیفہ یاد آیا کہ ایک مرتبہ اخباروں نے لکھا، یہ کالم نویس بڑے دانا ہیں، کہ انڈیا کے کتے اور پاکستانی کتے اکٹھے ہو گئے. پاکستانی کتے موٹے تازے تھے، گوشت کھاتے تھے، وہ مریل سے تھے. انہوں نے کہا یار تم انڈیا کے کتے یہاں آ جاؤ، یہاں کھانے کو بڑا. انہوں نے کہا یار کھانے کو بہت ہے مگر یہاں بھونکنے کی اجازت نہیں، بھونکنے کی اجازت نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہاں انسان رہی رہے، ہم گلہ ہیں، بھیڑے ہیں، ہمیں ڈنڈے سے ہنکا جا رہا ہے. یہ انسانوں کی توہین ہے. آزادی ہونی چاہیے اور ساتھ ہی کتاب و سنت کی پابندی ہونی چاہیے. امام علیہ السلام کی شہادت یہی ہے، تا قیامت قطع استبداد کر ڈکٹیٹرشپ کو انہوں نے ختم کر دیا. بے شک میں روک نہیں سکتا، مگر میں نے اختلافی نوٹ جسٹس افتخار، یہ معاذ اللہ ان کی خاک بھی نہیں، مگر اسی طرح انہوں نے کر دیا کہ کام غلط ہو رہا. اور اس کی برکت ہے کہ آج تک کوئی ایسا امام اور عالم پیدا نہیں ہوا جس نے کسی مسئلے میں یزید کا حوالہ دیا ہو کہ یزید نے یہ فیصلہ کیا. لوگوں نے سمجھ لیا کہ غیر شرعی نظام ہے، یہی امام کا کام تھا. تا قیامت قطع استبداد کر، موج خون چمن ایجاد کر. اور ان کے خون کے فوارے جو وہاں پھوٹے، انہوں نے ایک لہر پیدا کری. آپ بعد میں تحریکیں دیکھیں، عبداللہ بن زبیر